अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं वलीद रिसर्च और मैं हूं आपका दोस्त वलीद भट्टी। नाज़रीन कराम, इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब की इस वक्त पेशी हो चुकी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, जिसके अंदर उनको पेश होना था तौहीन अदालत के नोटिस के अंदर। तो नाज़रीन कराम, उसकी समाअत में एक दिलचस्प रुख इख्तियार किया था कि जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अत्तर मैनल्ला इस केस की समाअत कर रहे थे, तो इमरान खान के साहब की तरफ से दाखिल किया गया जवाब, जिसके अंदर इमरान खान साहब अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटे, बल्कि उन्होंने ये कह दिया है कि मैं अपने अल्फाज तो वापस ले सकता हूँ लेकिन माफ़ी नहीं मांग सकता, क्योंकि मैंने किसी अदालत के ऊपर तौहीन नहीं की और मेरे बयान को सियाक़ व सबाक़ से हटाकर पेश किया गया। नाज़रीन किराम, इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इमरान खान साहब इसलिए माफ़ी नहीं मांग रहे क्योंकि अगर तो इमरान खान साहब ने इसके अंदर मशरूत माफ़ी मांग ली और अपने अल्फाज वापस ले लिए, तो इसका सरासर यही मतलब होगा कि इमरान खान साहब जो है ना इस तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए हैं और उनको फिर इस सज़ा से कोई नहीं बचा सकता, नाअहली की सज़ा। बेसिकली आज बहुत से सहाफ़ियों और बहुत से जो सीनियर सियासतदान हैं और बहुत से जो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के सीनियर कायदीन हैं, उनका ये ख्याल था कि आज इमरान खान साहब को 5 साल की नाअहली हो जाएगी, लेकिन उन सबके ख्वाब चकनाचूर हो चुके हैं। इस वक्त जो बहुत से PDM के जो हामी सहाफ़ी हैं, उनके भी ख्वाब चकनाचूर हो गए। और अब आप देखिएगा कि किस तरह से 1-2 दिन जो है ना तूफ़ान बदतमीज़ी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऊपर शुरू किया जाता है। नाज़रीन कराम, पिछला जैसे दोस्त मोहम्मद खान मज़ारी साहब की रूलिंग के ऊपर जिस तरह की बदतमीज़ी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर की गई थी, तो इसी तरह की अब कैंपेन लॉन्च की जाएगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऊपर। नाज़रीन कराम, इस जो समाअत हुई है, ये वाली समाअत जो इमरान खान साहब के ऊपर तौहीन अदालत की समाअत हुई है, तो चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट का सबसे बड़ा ये बयान था कि हम आपसे ये इस बयान की तवक्का नहीं करते थे और इस जवाब की भी तवक्का नहीं करते थे। और जो वहाँ पे रिपोर्टिंग कर रहे थे, उनका ये सहाफ़ियों का कहना है कि चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट इमरान खान साहब को बार बार लीडर कह के मुखातिब कर रहे थे, यानी कि वो भी अब कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है और पाकिस्तान और हर सूबे के अंदर इसके भरपूर तरीन और जोश वल्ला रखने वाले सपोर्टरान मौजूद हैं। नाज़रीन कराम, इसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक और ऐसा बयान दिया है कि हमने जो 10 अप्रैल की रात को जो हम अदालत खोलने जा रहे थे, तो उसके अंदर हम ये दोहरा रहे थे कि अक्टूबर 1999 वाला सीन फिर से ना क्रिएट हो जाए। नाज़रीन कराम, जिस तरह और भी बहुत सी आपको खबरें पता चल चुकी होंगी मुख्तलिफ हल्कों के लिहाज से, जैसे इमरान खान साहब के बारे में कही जाती हैं 10 अप्रैल की BBC की रिपोर्ट जो थी मनगढ़ंत रिपोर्ट, उसके मुताबिक। तो नाज़रीन कराम, उस रिपोर्ट के मुताबिक ही चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये बयान दे रहे हैं कि हम अक्टूबर 1999 वाली सूरत हाल से बचना चाह रहे थे, यानी कि इस सूरत हाल को फिर से लागू नहीं होने दिया जा रहा था। तो अदालतें इसलिए खुली थी, ना कि आप जिसकी वजह से कह रहे हैं कि इस मेरे ऊपर जो है ना कौन सा मैंने जुर्म कर लिया था, उसके ऊपर अदालत खुल चुकी। नाज़रीन कराम, अदालत के अंदर जो हेयरिंग्स हो रही हैं उनके ऊपर तो हम कोई बात नहीं कर सकते, उन प्रोसीडिंग्स के ऊपर कोई बात नहीं कर सकते, तो और ना ही कोई मशवरा दे सकते हैं, लेकिन कुछ अपनी राय इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, लेकिन वो भी हम एक हद तक ही अदालत के मामलात के अंदर मुदाखलत कर सकते हैं, नरम मुदाखलत कर सकते हैं। तो नाज़रीन कराम, आगे चलते हैं। ये वाला इमरान खान साहब को एक और हफ्ते की मोहलत दे दी गई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से, जिसके अंदर इमरान खान साहब ने जवाब के अंदर कहा था कि मैं जो है ना इसको मेरा बयान को सियाक़ व सबाक़ से हटाकर पेश किया गया है और मेरा सरासर ये मतलब नहीं था। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो है उन्होंने एक हफ्ता और दे दिया इमरान खान साहब को कि आप फिर से अपना तहरीरी जवाब जमा कराएं। और इसके बाद नाज़रीन कराम, आपको एक और ब्रेकिंग न्यूज़ देते चले कि जिस तरह से मुस्लिम लीग नून के जो वर्कर हैं वो इस वक्त सीनियर लीडरशिप जो है उसके जिस अंदाज से वो अपनी आवाम के अंदर निकल रहे हैं, तो वो एक आप समझ लें कि इलेक्शन करीब होने जा रहे हैं। नाज़रीन कराम, क्योंकि भरपूर तरह की इलेक्शन कैंपेन चलाई जा रही है इस वक्त मुस्लिम लीग नून की तरफ से। तो प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब अपने पूरे मुल्क के अंदर दौरे कर रहे हैं, दूसरी तरफ मरियम नवाज साहिबा दौरे कर रहे हैं, और दूसरी तरफ जब हम देखते हैं PTI को, तो PTI के अंदर इमरान खान साहब के अलावा और कोई भी दूसरा कायद यानी कि सीनियर लीडरशिप के अंदर से कोई भी आवाम के अंदर नज़र नहीं आ रहा। तो इसका भी PTI को एक नेगेटिव एज जा रहा है। और दूसरी तरफ नाज़रीन कराम, सिंध के अंदर एक ऐसी वीडियो लीक हो चुकी है जिसके अंदर वडेरा राज, जो मैं आपको पिछली वीडियो से बताता आ रहा हूँ कि किस किस्म के वडेरे राज का सिंध की आवाम को सामना करना पड़ रहा है। नाज़रीन कराम, एक वीडियो वायरल हुई है अभी। इस वीडियो के अंदर एक शख्स जो बैठा हुआ है वो खुद को इतना पावरफुल और इतना मुअत्तबर शख्स समझता है कि खुद चारपाई पे बैठा हो और जिनके पास
امداد کے لیے گیا ہوا ہے، امداد کرنے کے لیے جن کی گیا ہوا ہے، وہ سارے اس کے نیچے جمکٹا لگا کے بیٹھے ہوئے۔ بس آپ یہ اندازہ کریں اس شخص کی بے حسی کا کہ جس طرح سے عوام تڑپ رہی ہے پانی کے لیے، صاف پانی کے لیے، اور وہ جناب ایم این اے پیپلز پارٹی کے سندھ کے اندر سے اپنے منرل واٹر کی بوتل کھول کے اپنے پاؤں دھو رہے ہیں۔ ناظرین کرام، اس بے حسی کا اندازہ ذرا آپ کر سکیں کہ وہاں پر سامنے بیٹھے جو اشخاص ہیں اور جو عوام سامنے بیٹھی ہوئی ہے، وہ اس وقت شدید قسم کی پریشانی کے اندر مبتلا ہے کہ آیا اپنے گھروں کو بچائیں، اپنے بچوں کو بچائیں، یا اپنا کھانے پینے کا انتظامات کریں۔ ناظرین کرام، اس کے علاوہ آرمی چیف جناب قمر جاوید باجوہ صاحب بھی اپنے ایک فضائی دورے کے اوپر سوات، کلام، بحرین کا انہوں نے دورہ کیا، اور وہاں سے سوات اور کمراٹ ویلی سے جو بھی سیاحوں کو آرمی ایویشن کے جو ہیلی کاپٹر ہیں انہوں نے ریسکیو کیا، ان کے ساتھ ملاقات کی ہے، اور انہوں نے جو جس عوام کو ریسکیو کیا گیا وہ عوام آرمی چیف کا بھرپور طریقے سے شکر ادا کریے۔ ناظرین کرام، اس سنسنی خیز پریس کانفرنس کے اندر آرمی چیف جناب قمر جاوید باجوہ صاحب نے یہ اعلان کیا تھا کہ ہمیں پاکستان اور بیرون ملک پاکستان جتنے بھی مقیم ہیں سب کی طرف سے بھرپور قسم کی امداد دی جا رہی ہے، اور آگے بھی آپ دیکھیں گے کہ بہت سے ممالک ایسے ہوں گے جو پاکستان کی امداد کرنے کے لیے آگے آنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں، اس وقت بھی آ رہے ہیں اور آتے ہوئے وقت کے اندر بھی پاکستان کے لیے مددگار ثابت ہوں گے۔ ناظرین کرام، جناب آرمی چیف قمر جاوید باجوہ صاحب کی بہت ہی ہمت اور حوصلے کے ساتھ کام کر رہے ہیں، اور ان کے اندر پوری جو چین آف کمانڈ ہے ساری، ناظرین کرام، اس وقت آرمی کو ہمیں سلوٹ کرنا چاہیے جس طرح سے آرمی اس ملک کی حفاظت کے لیے اور اس ملک کی عوام کے لیے نکلی ہوئی ہے اور اپنے ملک کی بے لوث خدمت کر رہی ہے، سرحدوں کی بھی حفاظت کر رہی ہے، اور ملک کو اندرونی اور بیرونی خطرات دونوں سے جو ہے نا آرمی نے محفوظ رکھا ہوا۔ ناظرین کرام، ہمیشہ آپ اپنی پاک افواج کے ساتھ کھڑے رہیے۔ میرا نہ تو کسی جماعت سے اظہار یکجہتی کر رہا ہوں اور نہ ہی کسی جماعت کے ساتھ میری کوئی دشمنی ہے۔ ناظرین کرام، ایز اے رپورٹر میرا فرض ہے کہ میں آپ تک ہر قسم کی رپورٹنگ پہنچاؤں۔ جس طرح سے مریم نواز صاحبہ اس وقت نکلی ہوئی ہیں عوام کے اندر، اور آج بھی ان کے ساتھ ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا کہ جس اسٹیج پہ کھڑ کے وہ اپنی تقریر کر رہی تھی، اس اسٹیج کا ایک جو اس کی پایا ہوتا ہے وہ ٹوٹ گیا، جس کی وجہ سے مریم نواز صاحبہ اسٹیج سے نیچے گر گئی ہیں۔ ناظرین کرام، یقیناً اور بھی بہت سے نکلے ہوں گے سیاستدان اپنی عوام کی بے لوث خدمت کرنے کے لیے، لیکن ناظرین کرام، آپ ذرا اس بات کا اندازہ کریں کہ پی ٹی آئی کی جتنی بھی سینئر لیڈرشپ ہے وہ اس وقت کہیں پہ بھی اسکرین پہ نظر نہیں آ رہی، اور مسلم لیگ نون اپنا بھرپور طرح سے اپنا سیاسی ایج کھیل رہی ہے اس کے اوپر، اور نواز شریف صاحب نے مریم نواز صاحبہ کو آرڈر جاری کر دیا ہے کہ آپ نکلیں اور اپنی عوام کی خدمت کریں۔ تو یہیں پہ ناظرین کرام، میں آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ کو کہوں گا ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب، شیئر اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ جتنی بھی آنے والی ویڈیوز ہیں وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ ہمارا اسی طرح سے ساتھ دیتے رہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائکس اور ہماری ویڈیوز کو شیئر کرتے رہیں۔ خدا حافظ، اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر، اور جتنے بھی سلامت گان کے متاثرین ہیں سب کی مدد فرمائے۔